नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि सेनेट इलेक्शन में 50-50 करोड़ रुपए के 2 बैग्स का मामला क्या है। इस हवाले से वीडियो एविडेंस की बात क्यों की गई, वजीर आजम इमरान खान ने इस सूरत हाल में किस अहम शख्सियत की जानिब इशारा किया, उनके पास क्या बहुत मखसूस नौयत की इतलात आई थी। इस पूरे मामले में 3 अहम शख्सियात कौन हैं, ये तीनों शख्सियात क्या किरदार अदा कर रही हैं, क्या आसिफ अली जरदारी ने किसी खास शख्सियत से और किसी खास हलके से कोई यकीन दहानी हासिल कर ली है, मियां नवाज शरीफ ने इस हवाले से मरियम नवाज को क्या हदायत दी है। इस पूरी सूरत हाल में मौलाना फजलुर रहमान कहां खड़े हैं और क्या सियासी पांसा पलटने वाला है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामला से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी सेनेट इंतखाबात के हवाले से 50-50 करोड़ रुपए के 2 बैग्स का मामला क्या है और वजीर आजम इमरान खान ने किस मुबैना डील की जानिब इशारा किया। आपको इस मामले के मुतल्लिक 2 वाकयात, चंद अंदर की खबरें, कुछ दिलचस्प हकायक और उनकी तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे इशू को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक आला सतह का इजलास हुआ। इस इजलास में एक शख्सियत को खास तौर पर बुलाया गया था। इस शख्स के पास कुछ ठोस किस्म की इतलात थी। इन इतलात की बुनियाद पर एक फाइल बनाई गई। जब यह फाइल इस इजलास में पेश की गई तो इजलास के शुरका हैरान रह गए। इस फाइल के 2 नुकात नाकाबिले यकीन थे। इससे पहले इस पूरे मामले को इजी लिया गया था, लेकिन अब यह मामला किस नहज पर पहुंच चुका था, यह सब के लिए एक बहुत बड़ा झटका था। इस फाइल में कुछ शख्सियात के नाम भी मौजूद थे। ये शख्सियात क्या कुछ करती रहीं, इस फाइल में इस मामले का जिक्र भी था। इस इजलास में कौन कौन शरीक था, इस इजलास में किस नौयत की फाइल पेश की गई और इस बुनियाद पर क्या फैसले हुए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो खास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो खास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि सेनेट इलेक्शन के हवाले से पीडीएम ने खास तौर पर आसिफ अली जरदारी ने एक हैरान कुन हिकमत अमली अपनाई है। यह हिकमत अमली क्यों अपनाई गई, उसकी वजह भी आपको बता देते हैं। तो आपको आगाह करें कि सेनेट में कुल नशिस्तों की तादाद 104 है। सेनेट के इंतखाबात में सूबाई असेंबलियां कलीदी और मरकजी किरदार अदा करती हैं। सेनेट में हर सूबे से 23 अरकान मुंतखब होते हैं। फाटा से 8 और इस्लामाबाद से 2 अरकान जनरल और 2 अरकान मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होते हैं। अब जो सेनेट इलेक्शन होने जा रहा है, इससे पहले 52 सेनेटर्स रुखसत हो जाएंगे, यानी 104 के ऐवान में आधे सेनेटर रह जाएंगे। यूं 52 नए सेनेटर्स का इंतखाब होगा। इस वक्त सेनेट में मुस्लिम लीग नून के पास 30 नशिस्तें हैं, पीपल्स पार्टी के पास 21 अरकान हैं, जेयूआई फे के पास 4 नशिस्तें हैं। इस वक्त जो अपोजिशन इत्तेहाद है उसके पास कुल मिलाकर सेनेट में 67 का नंबर है, यानी 67 नशिस्तें हैं। दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहाद के पास इस वक्त सेनेट में सिर्फ 36 नशिस्तें हैं, लेकिन इस मामले में एक ड्रामाई मोड़ आने वाला है।
وہ موڑ کیا ہے اس کی تفصیلات بھی آپ کو بتاتے ہیں اور آگے چل کر 50-50 کروڑ روپے والے بیگز کے ایشو پر بھی بات کرتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ سینٹ الیکشن میں اسلام آباد کی جو 2 نشستیں ہیں، ان دونوں نشستوں پر تحریک انصاف کی کامیابی یقینی ہے۔ اسلام آباد سے قومی اسمبلی کی دونوں نشستیں بھی پی ٹی آئی کے پاس ہی ہیں۔ ان میں سے ایک نشست اسد عمر نے جیتی تھی جبکہ دوسری نشست علی نواز آوان نے جیتی تھی۔ سینٹ الیکشن میں خیبر پختونخوا سے 12 نشستوں کے لیے الیکشن ہوگا اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں تحریک انصاف کی بہت بڑی اکثریت ہے، اس لیے خیبر پختونخوا میں 2/3 سے بھی زائد نشستیں پی ٹی آئی کے پاس آئیں گی۔ اس کے علاوہ بلوچستان سے 12، پنجاب اور سندھ سے 11 نشستوں کے لیے الیکشن ہوگا۔ فاٹا کی 4 نشستوں کے لیے بھی سینٹ الیکشن ہوگا۔ اب اس وقت اسمبلیوں میں جو پارٹی پوزیشن ہے اس کے مطابق سینٹ الیکشن میں تحریک انصاف کے کم سے کم 22 نئے سینیٹرز منتخب ہونے کا قوی امکان ہے۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کی جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ بھی اس الیکشن میں تقریباً 12 نشستیں حاصل کر سکتی ہیں۔ اس طرح سینٹ کا جو 104 کا ایوان ہے اس میں حکومتی اتحاد کی کل نشستوں کی تعداد تقریباً 57 ہو جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے بعد سینٹ میں بھی حکومتی اتحاد کو سادہ اکثریت حاصل ہو جائے گی، لیکن اس معاملے میں ایک ٹوسٹ آیا ہے۔ وہ ٹوسٹ یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو کچھ مخصوص اطلاعات ملیں جن اطلاعات نے خطرے کی گھنٹیاں بجا دیں۔ انہی اطلاعات کی بنیاد پر وزیر اعظم اور حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ہر ممکن کوشش کی جائے کہ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ یا شو آف ہینڈ کے ذریعے کروایا جائے۔ اسی وجہ سے حکومت نے ہنگامی طور پر ایک ریفرنس بنایا اور سپریم کورٹ میں دائر کر دیا تاکہ اس حوالے سے عدالت سے آرڈر حاصل کیا جا سکے۔ اب سینٹ الیکشن شو آف ہینڈ یا اوپن بیلٹ کے ذریعے صرف اسی صورت میں ہو سکتا ہے جب آئینی ترمیم کی جائے۔ آئینی ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہے جو حکومت کے پاس موجود نہیں۔ قومی اسمبلی میں اسے معمولی سی سادہ اکثریت حاصل ہے جبکہ سینٹ میں اپوزیشن کی بہت بڑی اکثریت ہے۔ اب اس صورتحال میں وزیر اعظم نے پارلیمنٹ میں آئینی ترمیم لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ ان کا موقف ہے کہ اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اس ترمیم کی مخالفت کی تو ثابت ہو جائے گا کہ یہ جو دونوں جماعتیں ہیں یہ سینٹ الیکشن میں خرید و فروخت کرنا چاہتی ہیں۔ اب اس مجوزہ آئینی ترمیم پر اپوزیشن نے کیا اہم فیصلہ کیا ہے وہ فیصلہ بھی آپ کو بتاتے ہیں اور ساتھ ہی آپ کو 50 کروڑ روپے کے بیگز کے معاملے سے بھی آگاہ کرتے ہیں۔ تو پہلے تو آپ کو آگاہ کریں کہ پی ڈی ایم یعنی اپوزیشن نے ایک حیران کن فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے مولانا فضل الرحمان نے باضابطہ اعلان بھی کر دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم کی جماعتیں یعنی نون لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو آئی اور جو دیگر اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ اس مجوزہ آئینی ترمیم کی مخالفت کریں گی۔ قومی اسمبلی میں بھی اس ترمیم کا راستہ روکا جائے گا اور سینٹ میں بھی، یعنی اپوزیشن جماعتیں سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ یا شو آف ہینڈ کے ذریعے نہیں ہونے دیں گی۔ اب واپس آتے ہیں اس میٹنگ کی جانب جس کا ہم نے آپ سے ویڈیو کے شروع میں ذکر کیا تھا۔ اسی میٹنگ کی بنیاد پر وزیر اعظم عمران خان نے 3 معنی خیز نکات اٹھائے۔ ایک تو ان کا کہنا تھا کہ انہیں معلوم ہے کہ سینٹ الیکشن کا ریٹ لگنا شروع ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے انہیں کچھ خاص اطلاعات بھی ملی تھیں۔ وزیر اعظم کا دوسرا نقطہ یہ تھا کہ انہیں یہ بھی معلوم ہے کہ اپوزیشن کا کون سا لیڈر پیسے لگا رہا ہے۔ جاننے والے جانتے ہیں کہ ان کا اشارہ کس کی طرف تھا۔ اس کے علاوہ
वजीर आजम का तीसरा नुक्ता यह था कि पिछले सेनेट इलेक्शन में भी पीटीआई के अरकान को खिदमत करेगा। अब वापस आते हैं 50-50 करोड़ रुपए के बैग्स के मामले पर। तो मामला यह है कि इस हवाले से दो हुकूमती रहनुमाओं ने बड़ा दावा किया है। उनका कहना है कि मुबैना तौर पर आसिफ अली जरदारी ने दो शख्सियात को सेनेट इलेक्शन में पीटीआई के अरकान को खरीदने के लिए 50-50 करोड़ रुपए दिए। यूं पीडीएम एक तो मिलकर सेनेट इलेक्शन लड़ सकती है और दूसरा उसकी कोशिश है कि पीटीआई के अरकान खरीद कर सेनेट में अपने हिस्से से जायद नशिस्तें हासिल की जाएं।